अस्सलाम वालेकुम। अब तक मैं हुज़ार अब्बास। नजर डालेंगे अब तक की हेडलाइंस पर। पाकिस्तान में कोरोना वायरस मजीद 136 जिंदगियां निकल गया। इंतकाल करने वालों की तादाद 3229 हो गई। मुल्क भर में मुसलसल 5 रोज कोरोना केसेस में कमी, मजीद 4944 केसेस रिपोर्ट। मजमूई तादाद 1,65,062 तक पहुँच गई। सिंध में सबसे ज्यादा 62,269, पंजाब में 61,678 केसेस। अब तक कोरोना से सेहतियाब होने वालों की तादाद 61,383 हो गई है। कोरोना वायरस का फैलाव रोकने के लिए कराची में स्मार्ट लॉकडाउन जारी। 41 यूनियन काउंसिल्स के मुतासरा इलाके 2 जुलाई तक सील। शहरियों की बिला जरूरत घरों से निकलने पर पाबंदी आयद। मुतासरा इलाकों में पब्लिक ट्रांसपोर्ट और डबल सवारी की पाबंदी। तिजारती और सनती सरगर्मियां मुअत्तल। दूसरे इजला के रिहायशियों का दाखिला ममनू। हैदराबाद में भी 90 से जायद इलाकों में लॉकडाउन का आगाज। कोरोना के चैलेंज से निमटने के लिए कौमी इत्तेहाद की जरूरत है। पाकिस्तान ने कोरोना वबा के खिलाफ मुतवाज़न हिकमत अमली अपनाई। वज़ीर आज़म इमरान खान का NCOC में इजलास से खिताब। अस्पतालों में बेड्स, ऑक्सीजन और अद्वियात की फराहमी यकीनी बनाने की हिदायत। तिब्बी अमले को खराज तहसीन पेश। मीडिया का किरदार भी जिम्मेदाराना करार। गुज़िश्ता 4 रोज के दौरान कोरोना केसेस में कमी आई। स्मार्ट लॉकडाउन के जरिए वबा पर काबू पाने में मदद मिलेगी। NCOC इजलास में वजीर बराए मनसूबाबंदी असद उमर और मेजर जनरल आसिफ महमूद की ब्रीफिंग। इजलास में आर्मी चीफ की भी शिरकत। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर और वज़ीर आला वीडियो लिंक के जरिए शरीक हुए। इमरान खान के गलत फैसलों के बायस कोरोना बेकाबू हो चुका। हैरत की बात है कि इतनी ज्यादा अमवात के बाद भी वो लॉकडाउन ना करने की जिद पर कायम है। बिलावल भुट्टो की तनकीद। 18वीं तरमीम के खिलाफ वजीर आजम का बयान आइन पर हमला करार। हुकूमती नाअहली अवाम दुश्मन बजट पर जल्द APC बुलाने का ऐलान। हुकूमत का मुलाजमतों से बरतरफ ओवरसीज पाकिस्तानियों को रोजगार देने का फैसला। वजीर आजम के मुआविन खुसूसी जुल्फी बुखारी कहते हैं कि बेरोजगार पाकिस्तानी खुद को ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट कॉरपोरेशन की वेबसाइट पर रजिस्टर्ड करें। हुकूमत रजिस्टर्ड ओवरसीज की माली इमदाद भी करेगी। भारत का सलामती कौंसिल का गैर मुस्तकिल रुकन बनना अक़वाम मुत्तहिदा के मंशूर की खिलाफ वर्जी है। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ने कहा है कि भारत खत्ते में तमाम हमसाया ममालिक से उलझ रहा है। BJP और RSS गठजोड़ ने अक़लियतों की जिंदगी अज़ाब कर दी है। भारतीय फौज के हाथों कश्मीरियों की नस्ल कुशी जारी है। वफाकी वजीर बराए मनसूबाबंदी और तरक्की असद उमर कहते हैं कि स्मार्ट लॉकडाउन से कोरोना वायरस के फैलाव में कमी आएगी। SOPs पर सबको अमल करना चाहिए। 20 शहरों में कोरोना वायरस तेजी से बढ़ रहा है, जिसकी रोकथाम के लिए विफाक और सूबे मिलकर इक़दाम कर रहे हैं। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर इस्लामाबाद में वफाकी वजीर मनसूबाबंदी असद उमर की वजीर इत्तलात शिबली फराज के हमरा मीडिया ब्रीफिंग। बोले वफाक समेत तमाम सूबों में इकदाम शुरू हो चुके हैं। SOPs पर अमल न करने वालों के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी हैं। अगर हमने भरपूर तरीके से इकदाम किए तो वबा के फैलाव में कमी होगी। इत्तफाक़ राय है कि वबा के फैलाव को रोकने के लिए जो इकदाम करने की ज़रूरत है उसके ऊपर भरपूर तरीके से अमल किया जाए। जो हमारे हिफाजती तदाबीर हैं, SOPs जिनको हम कहते हैं, उसको उसकी आवाम को तरगीब देना कि उसके ऊपर अमल दरामद करें। और इंतज़ामी तौर पर वो जो लोग कारोबार करने वाले हैं जिनकी ये ज़िम्मेदारी है SOPs की कंप्लाई करने की, उनके ऊपर अगर वो मुकम्मल तौर पर ताउन नहीं कर रहे हैं तो इंतजामी कार्रवाइयाँ जो हो रही हैं। असद उमर ने कहा कि सेहत के शोबे में सूबों के साथ मिलकर आगे बढ़ रहे हैं। डॉक्टर्स और तिब्बी अमला बीमारी के खिलाफ हमारा हर अव्वल दस्ता है। इनकी जरूरियात पूरा करना हुकूमत की जिम्मेदारी है। ड्रैप में नई अद्वियात की रजिस्ट्रेशन के अमल को तेज किया जा रहा है। हमारा जो अस्पताल में जो अमला है, हमारे जो हेल्थ केयर वर्कर्स हैं, उनकी इमदाद के लिए और जो उनकी ज़रूरियात हैं
اس کے لیے جو بھی اقدامات ہیں، ابھی ڈاکٹر ظفر مرزا نے پورا ایک پیکج کا اعلان کیا تھا، اس کے اوپر تیزی سے عمل درآمد کیا جائے، اور اس کے جو فیصلے ہیں اس کے اوپر بھی اتفاق رائے ہے کہ یہ جو ہمارا ہراول دستہ ہے جو اس بیماری کے پھیلاؤ کو روکنے میں اور اس کے بعد لوگوں کو علاج کی جو ضرورت پڑ رہی ہے اس میں ہراول دستے کا کام ادا کر رہا ہے، تو یہ ہماری بھی ذمہ داری ہے کہ ان کی جو تمام ضروریات ہیں ان کو پورا کیا جا سکے۔ وفاقی وزیر اسد عمر کا کہنا تھا کہ آئندہ چند ہفتے اہم ہیں، حکومت اور عوام مل کر مقابلہ کریں گے۔ وزیر اعظم نے زمینی حقائق کے جائزے کے لیے لاہور، کراچی اور لاڑکانہ کے دورے کیے۔ صدارتی ریفرنس میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی اہلیہ نے اپنا بیان قلم بند کرا دیا ہے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی اہلیہ نے عدالت کو بتایا کہ برطانیہ میں خریدی گئی تینوں جائیدادوں کی تفصیل عدالت کو فراہم کی ہے۔ جنوری 2020 میں انہیں صرف 1 سال کا ویزا جاری کیا گیا۔ صدارتی ریفرنس کے خلاف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی درخواست پر سماعت جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں 10 رکنی فل کورٹ نے کی۔ دوران سماعت وفاق کے وکیل فروغ نسیم نے دلائل دیے کہ برطانیہ میں جاسوسی اور چھپ کر تصویر بنانے کو قابل قبول شواہد قرار دیا گیا ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ نے جاسوسی پر جمہوریت سے فاشزم کی طرف بڑھنے کے ریمارکس دیے تو فروغ نسیم بولے وہ فاشزم کی بات نہیں کر رہے، صحافی کی جانب سے معلومات آ گئیں تو حقیقت کا پتہ چلایا گیا۔ جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کہ صحافی نے آرٹیکل نہیں لکھا جس کا وہ سورس چھپائے۔ تشویش یہ ہے کہ شواہد تلاش کیسے گئے۔ کوئی نہیں کہتا کہ جج جواب دہ نہیں، جج چاہتا ہے کہ اس کی پرائیویسی بھی ہو اور عزت کا خیال بھی رکھا جائے، جو کرنا ہے قانون کے مطابق کریں۔ جسٹس مقبول باقر نے کہا کہ ضیاء المصطفیٰ نامی شخص کے پاس نجی جاسوس کمپنی کی خدمات حاصل کرنے کا اختیار نہیں تھا۔ صدر کی منظوری کے بغیر کسی جج کے خلاف مواد اکٹھا نہیں کیا جا سکتا۔ جسٹس سجاد علی شاہ نے استفسار کیا کہ حکومت کو اہلیہ کے درست نام کا کیسے پتہ چلا۔ بنیادی سوال یہ ہے کہ حکومت کے پاس اختیار کدھر سے آیا؟ کیا حکومت نے صحافی وحید ڈوگر سے پوچھا کہ وہ معلومات کدھر سے لائے؟ کیسے پتہ چلا جائیدادیں گوشواروں میں ظاہر نہیں کی؟ عدالت نے ریمارکس دیے کہ وزیر اعظم کے پاس نئی وزارت بنانے کا اختیار ہے، نئی ایجنسی بنانے کا اختیار کدھر ہے؟ اثاثہ جات ریکوری یونٹ حکومت کیسے ہو گئی؟ ریکوری یونٹ نے ایف بی آر سے ٹیکس سے متعلق سوال کیسے کیا؟ وزیر اعظم کے اختیارات کسی قانون کے مطابق ہوں گے؟ جسٹس عمر عطا بندیال نے کہا کہ ججز کو محتاط ہونا چاہیے کہ وہ عوام کی نظروں میں ہیں۔ احتساب عدالت کے جج کا ماضی اچھا نہیں تھا، انجینئرنگ کے الزامات لگتے ہیں۔ افسوس ہے کہ اس میں ہمارے ادارے کو استعمال کیا گیا۔ حکومت کے ہاتھ پھیلے ہوتے ہیں، وہ معلومات لے سکتی ہے لیکن احتساب عدالت کے جج کے بارے میں کیوں معلومات نہیں لی؟ ہو سکتا ہے کہ مقدمے میں اس بات کی تصحیح کریں۔ جسٹس مقبول باقر کا کہنا تھا کہ ملک میں احتساب کے نام پر جو تباہی ہو رہی ہے اس پر بھی لکھیں گے۔ ہماری یہ نفسیات بن چکی ہے کہ ہم سچ سننا پسند نہیں کرتے، اپنا کام کرنے کی بھی آزادی نہیں دی گئی۔ فروغ نسیم نے کہا کہ درخواست گزار کہتے ہیں کہ دھرنا فیصلے کی وجہ سے کچھ حلقے اس سے خوش نہیں۔ درخواست گزار کے تمام الزامات بے بنیاد ہیں، ریفرنس کو بدنیتی پر مبنی قرار دینا درست نہیں۔ جسٹس عمر عطا بندیال نے کہا کہ بدنیتی میں پس پردہ ایسا مقصد ہونا چاہیے جو قانون سے باہر ہو۔ بدنیتی میں آسانی سے نہ الزام لگ سکتا ہے نہ ثابت ہو سکتا ہے۔ حکومت کی بدنیتی تب نظر آئے گی جب قانون سے باہر کام ہوگا۔ لگتا ہے کچھ الماری میں پڑا تھا جس کے استعمال کرنے کا انتظار تھا۔ جسٹس مقبول باقر نے ریمارکس دیے کہ حکومت کے عام معاملات میں صدر مملکت کو رائے بنانے کی ضرورت نہیں۔ جب بات آرٹیکل 209 کی آئے گی تو صدر کو اپنی رائے بنانا ہوگی۔ فروغ نسیم بولے جمہوری نظام میں حکومت ایسے نہیں چلتا، سمری سیکرٹری قانون کی طرف سے تیار کی جاتی ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کہ وزیر اعظم کے ایڈوائس سے صدر مملکت اختلاف کر سکتے ہیں۔ فروغ نسیم نے کہا صدر اختلاف نہیں کر سکتے، معاملے کا دوبارہ جائزہ لینے کے لیے واپس بھیج سکتے ہیں۔ کر تصویر بنانے کو قابل قبول شواہد قرار دیا گیا ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ نے جاسوسی پر جمہوریت سے فاشزم کی طرف بڑھنے کے ریمارکس دیے تو فروغ نسیم بولے وہ فاشزم کی بات نہیں کر رہے، صحافی کی جانب سے معلومات آ گئیں تو حقیقت کا پتہ چلایا گیا۔ جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کہ صحافی نے آرٹیکل نہیں لکھا جس کا وہ سورس چھپائے۔ تشویش یہ ہے کہ شواہد تلاش کیسے گئے۔ کوئی نہیں کہتا کہ جج جواب دہ نہیں، جج چاہتا ہے کہ اس کی پرائیویسی بھی ہو اور عزت کا خیال بھی رکھا جائے، جو کرنا ہے قانون کے مطابق کریں۔ جسٹس مقبول باقر نے کہا کہ ضیاء المصطفیٰ نامی شخص کے پاس نجی جاسوس کمپنی کی خدمات حاصل کرنے کا اختیار نہیں تھا۔ صدر کی منظوری کے بغیر کسی جج کے خلاف مواد اکٹھا نہیں کیا جا سکتا۔ جسٹس سجاد علی شاہ نے استفسار کیا کہ حکومت کو اہلیہ کے درست نام کا کیسے پتہ چلا۔ بنیادی سوال یہ ہے کہ حکومت کے پاس اختیار کدھر سے آیا؟ کیا حکومت نے صحافی وحید ڈوگر سے پوچھا کہ وہ معلومات کدھر سے لائے؟ کیسے پتہ چلا جائیدادیں گوشواروں میں ظاہر نہیں کی؟ عدالت نے ریمارکس دیے کہ وزیر اعظم کے پاس نئی وزارت بنانے کا اختیار ہے، نئی ایجنسی بنانے کا اختیار کدھر ہے؟ اثاثہ جات ریکوری یونٹ حکومت کیسے ہو گئی؟
रिकवरी यूनिट ने FBR से टैक्स से मुतालिक सवाल कैसे किया? वजीर आजम के इख्तियारात किसी कानून के मुताबिक होंगे? जस्टिस उमर अता बंदयाल ने कहा कि जजेस को मुहतात होना चाहिए कि वो अवाम की नजरों में हैं। एहतसाब अदालत के जज का माजी अच्छा नहीं था, इंजीनियरिंग के इल्जामात लगते हैं। अफसोस है कि इसमें हमारे इदारे को इस्तेमाल किया गया। हुकूमत के हाथ फैले होते हैं, वो मालूमात ले सकती है, लेकिन एहतसाब अदालत के जज के बारे में क्यों मालूमात नहीं ली? हो सकता है कि मुकदमे में इस बात की तस्दीक करें। जस्टिस मकबूल बाकर का कहना था कि मुल्क में एहतसाब के नाम पर जो तबाही हो रही है उस पर भी लिखेंगे। हमारी ये नफ्सियात बन चुकी है कि हम सच सुनना पसंद नहीं करते, अपना काम करने की भी आज़ादी नहीं दी गई। फरोग नसीब ने कहा कि दरख्वास्त गुजार कहते हैं कि धरना फैसले की वजह से कुछ हल्के इससे खुश नहीं। दरख्वास्त गुजार के तमाम इल्जामात बेबुनियाद हैं। रेफरेंस को बदनीयती पर मबनी करार देना दुरुस्त नहीं। जस्टिस उमर अता बंदयाल ने कहा कि बदनीयती में पसे पर्दा ऐसा मकसद होना चाहिए जो कानून से बाहर हो। बदनीयती में आसानी से ना इल्जाम लग सकता है ना साबित हो सकता है। हुकूमत की बदनीयती तब नजर आएगी जब कानून से बाहर काम होगा। लगता है कुछ अलमारी में पड़ा था जिसके इस्तेमाल करने का इंतजार था। जस्टिस मकबूल बाकर ने रिमार्क्स दिए कि हुकूमत के आम मामलात में सदर मुमलिकत को राय बनाने की जरूरत नहीं। जब बात आर्टिकल 209 की आएगी तो सदर को अपनी राय बनाना होगी। फरोग नसीम बोले, जमहूरी निज़ाम में हुकूमत ऐसे नहीं चलता। समरी सेक्रेटरी कानून की तरफ से तैयार की जाती है। जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा कि वज़ीर आज़म के एडवाइस से सदर मुमलिकत इख्तलाफ कर सकते हैं। फरोग नसीम ने कहा, सदर इख्तलाफ नहीं कर सकते, मामले का दोबारा जायजा लेने के लिए वापस भेज सकते हैं।